बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एके टीवी के नाजरीन खुशामदीद। दोस्तों, 21वीं सदी का पहला अशरा पाकिस्तान में दहशतगर्दी ने इतनी तबाही मचाई कि हर रोज कहीं न कहीं धमाका जरूर होता था, जिसमें आम अफराद से लेकर सिक्योरिटी इदारों के भी जांबाज शहीद होते थे। हालात इतने कठिन थे और आवाम जहनी तौर पर भी इन धमाकों को एक्सेप्ट कर चुकी थी। यानी कि जब भी खबरें हम सुनते थे तो हमारे जहन में ये चीज होती थी कि कहीं ना कहीं धमाका जरूर हुआ होगा। दुनिया में पाकिस्तान दहशतगर्दी से मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में शामिल था। दहशतगर्दी को काबू करना आसान नहीं था, क्योंकि ये वो लोग थे जो कि हमारा ही रूप अपनाए हुए थे, यानी कि उनका हुलिया हमारे जैसा था, इसलिए उनको पहचानना मुश्किल हो रहा था। लेकिन पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों और खासकर पाकिस्तान आर्मी ने दहशतगर्दी के खिलाफ मुख्तलिफ ऑपरेशन शुरू किए, जो कि एक बहुत बड़े पैमाने पर थे, जिसमें न सिर्फ बर्री बल्कि फजाइया ने भी भरपूर शिरकत की और दहशतगर्दों को निस्तो नाबूद कर दिया। आज का पाकिस्तान पुरअमन तरीन पाकिस्तान है। पाकिस्तान में अमन लौटने के बाद हर तरफ खुशहाली का दौर शुरू हुआ और अब अल्हम्दुलिल्लाह 6 साल से पाकिस्तान में अमन की फजा बरकरार है और सिक्योरिटी इदारे इस बात की जमानत दे रहे हैं कि अब दहशतगर्द कभी भी मुनज़्ज़म ना हो पाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि अगर आपने हमारे YouTube चैनल एके टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, एके टीवी चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल बटन प्रेस करें ताकि मुस्तकबिल में हैरत अंगेज और मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। पेशावर में बुटाबीर एयरबेस पर 18 सितंबर 2015 को शरपसंदों ने धावा बोला। उनका मुकाबला करते हुए न सिर्फ 28 जवान कुर्बान हो गए, कैप्टन असफंदयार जो स्टाफ अफसर थे, उन्होंने इसरार करके इस कार्रवाई की कमांड हासिल की और फिर कुछ ही देर में बगैर किसी जानी नुकसान के 13 शरपसंदों को वासले जहन्नम कर दिया। अब एक बच गया था। जब एरिया क्लियर किया जा रहा था तो इस शरपसंद ने अचानक हल्ला बोल दिया, जिससे कैप्टन असफंदयार वतन पर कुर्बान हो गए। मगर जिला अटक के इस बुखारी खानदान की दास्तान शुजात का आगाज 1857 से होता है। अटक से पिंडी घेप जाते हुए रास्ते में एक छोटा सा कस्बा आता है जिसका नाम है किसरा। सैयद साहब शाह बुखारी ने 1845 में यहाँ एक अजीमुल शान मकतब की बुनियाद रखी, जिसमें अरबी, फारसी और रियाजी के अलावा फन सिपाहगिरी की तालीम दी जाती थी। इसी असनाब में 1857 की लड़ाई का आगाज हो जाता है और मुजाहिमत की बाज़गश्त जिला अटक के इस छोटे से गांव में भी सुनाई देने लगती है। कैप्टन असफंदयार के वालिद डॉक्टर फयाज हुसैन बुखारी ने अपने बड़े बेटे यानी असफंदयार के बड़े भाई शहरियार के इस्तफसार पर माहनामा हकायत के 1990 में शाया होने वाले शुमारे में ये दास्तान बयान की है। डॉक्टर फयाज हुसैन बुखारी लिखते हैं कि सैयद साहब शाह बुखारी को मौलवी एहतरामुद्दीन फरीद कोटी का पैगाम मिला। अगले ही रोज उन्होंने मदरसे के सामने एक मजमे में ऐलान जहाद कर दिया। चंद ही दिनों में सैयद साहब शाह के पास 400 जवान इकट्ठे हो गए। उनमें से 50 से ज्यादा उनके शागिर्द थे। उस वक्त डॉक्टर फयाज हुसैन बुखारी के दादा और असफंदयार के परदादा यानी सैयद साहब शाह के बेटे हैदर शाह महज 4 साल के थे। मगर ये बतले हुर्रियत अपने कमसन बेटे और रफीका हयात को अटक में छोड़कर जून 1857 में मुजाहिदीन के काफले की क़ियादत करते हुए किसरा से लाहौर की तरफ रवाना हुए। ये काफला सख्त जहां चंद दिनों की मुसाफत के बाद ही लाहौर पहुंच गया। लाहौर में मौलवी एहतरामुद्दीन फरीद कोटी के यहाँ भी लगभग 150 जवान जमा थे। इन मुस्लिम नौजवानों की मंजिल दिल्ली थी, जहां आखिरी मुगल ताजदार बहादुर शाह जफर की क़ियादत में अंग्रेजों से आज़ादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी। मगर यह सफर कठिन और दुश्वार ही नहीं पुरखतर भी था, क्योंकि लाहौर से दिल्ली जाने वाले तमाम रास्तों पर कड़ी निगरानी का सिलसिला जारी था और न सिर्फ अंग्रेज बल्कि उनके एजेंट का किरदार अदा करने वाले मुकामी अफराद भी मुसलमानों की बू सूंघते फिरते थे। तमाम तर खतरात के बावजूद मुजाहिदीन का ये काफिला अगस्त 1857 में दिल्ली के लाल किला तक पहुंच गया, जहां मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के जेर साया फौज की क़ियादत
روہیلا سردار بخت خان کر رہے تھے۔ سید صاحب شاہ بخاری نے کئی معرکوں میں شجاعت کا مظاہرہ کیا تو انہیں فوج کی ایک ٹکڑی کا کمانڈر بنا دیا گیا اور یہ دستہ پگڑی والے کے لشکر کے نام سے مشہور ہو گیا۔ سید صاحب شاہ بخاری اور ان کی کمان میں موجود مجاہدین کو دہلی کے مشہور اجمیری دروازے کی حفاظت پر مامور کیا گیا۔ ادھر انگریز فوج کے جنرل نیکلسن، جن کا شمار نہایت قابل فوجی افسروں میں ہوتا تھا، دہلی کا قبضہ واپس لینے کی ذمہ داری انہیں سونپی گئی تھی اور وہ اپنی فوج کے ساتھ دہلی کا محاصرہ کیے ہوئے تھے۔ جنرل جان نیکلسن بہادر ہونے کے ساتھ ساتھ نہایت ظالم اور سفاک انسان تھا۔ اس نے سیالکوٹ اور پشاور سمیت کئی علاقوں میں بغاوت کرنے والے مقامی سپاہیوں کو بغیر ٹرائل کے زندگی سے محروم کروانے کا کلچر متعارف کروایا۔ اجمیری دروازے کے معرکے میں سید صاحب شاہ بخاری کے دستے نے جنرل نیکلسن کو گھائل کر دیا۔ اس سے قبل جنرل نیکلسن نے 14 ستمبر 1857 کو نئی حکمت عملی کے تحت انگریز فوج اور اس کے زیر سایہ لڑنے والے مقامی لشکر کو 5 حصوں میں تقسیم کر کے 5 مختلف اطراف سے بیک وقت دھاوا بولنے کا منصوبہ بنایا۔ سب سے شدید حملہ اجمیری دروازے پر بولا گیا اور اس کی حفاظت پر مامور سید صاحب شاہ کے دستے نے انگریز فوج کی توقعات سے کہیں بڑھ کر مزاحمت کی۔ انگریز میجر جیک فصیل پر چڑھایا، مگر اس سے پہلے کہ وہ ہتھیار سیدھا کرتا، سید صاحب شاہ کے دستے میں شامل ایک نوجوان نے اسے زندگی سے محروم کر دیا۔ اٹک کے مٹھیال قبیلے سے تعلق رکھنے والے مجاہدین نہایت بے جگری سے لڑے اور ایک موقع پر انگریز فوج کو پسپا کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ کیپٹن اسفندیار بخاری کے والد ڈاکٹر فیاض حسین بخاری کے پردادا سید صاحب شاہ نے جوانوں کا حوصلہ بڑھایا اور انہیں للکارتے ہوئے کہا، میرے مجاہد ساتھیوں، تم بہت دور سے آئے ہو، تم پہاڑوں سے شہادت کا عزم لے کر آئے ہو، پیٹھ مت دکھانا۔ اجمیری دروازے پر لڑنے والے مٹھیال قبیلے کے پرعزم جوانوں نے تو پیٹھ نہ دکھائی، مگر غدار فصیل سے باہر ہی نہ تھے بلکہ قلعے کے اندر بھی موجود تھے۔ ان غداروں نے فصیل کو اندر سے توڑ دیا تو انگریز فوج کا دستہ اندر داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ تو دوستو، یہ تھی اٹک کے بہادروں کی داستان۔ امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی کریں، اور آپ کس موضوع پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں اس سے بھی ہمیں آگاہ کریں۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل AK TV کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پریس کریں تاکہ فیوچر میں آنے والی حیرت انگیز اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ تو دوستو، بہت جلد ایک نئے عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اور AK TV ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ